Assalamualaikum Vivar, मैं यहाँ बिशारा तुसा दे दे पे मेरा हाँ तुसा दे दे पे मेरा नहीं तुसा दे दे पे मेरा YouTube चैनल तरक्की बुला तब बार आज ऐसा वेने पे से नुमान मोहम्मद नुमान दुकान ते जी मेरी टीम का मेंबर है ता ही टाइम असा रखते वेने पे से ते पिछो दे दे पे हो सा मैंने पिछला ये आज जरा ना सारी टीम को नवा ज्वाइन की थे व्यूवर ये जरा ना ये अपना ना जरा ना आज आप खुद दसी जी हाँ जी क्या नाम है ਤੁਹਾਡਾ मेरा नाम मोहम्मद फराज अहमद इना ना है सही मोहम्मद फराज अहमद मैं तो ये सुनी जीते था को पता नहीं क्या सुनी जीते जरी से सुनी जीते तो वो कुछ समझ गए ता इना ना है मोहम्मद फराज तो ये जरा ना ये सारी टीम में छोड़ रंजे ते ये भी यानी आज दिन बाद वीडियो बना रहा सी ता व्यूवर असा ही टाइम जरा ना कोई एक तो शाम टाइम मच्छर देखो उन्हें पता नहीं क्या मंगवाते थे मच्छर हुआ टाइम मरने का ता ये बार आज ऐसा मैंने फिर कारी नुमान कारी उल कुरा वो कारी उल कुरा सा व्यूरे को सही करे थे ना उन्हें ना कारी उल कुरा है ना तब बार आज ज़्यादा ना सब नहीं मैंने पिछे ता उतना मानते कि असा थारी उन्हें मुलाकात करे नू उन्हीं जरी दुकान है ना वो भी थक दे दूँ कि उन्हीं रिपेयरिंग लैब है मतलब जी टैप की भी उन्हीं दुकान है सब कुछ वो भी दिखे नो जी जोलते तभी बार असा ही टाइम तो दे पे हो सो के रस्ते दे विच वेंदे पे से ओ ये क्या मसला पे तभी बार तभी बार साकू जरा ना लाना पै गया क्योंकि पिछू तुसा दे पे हो सो कि वो वाटर बढ़िया पे तो जिथा कर मतलब के वाटर ई सड़क के पार जरा ना पानी लग जा खड़े ता ये पता नहीं क्या है ये काम तरफ के आवन वंजण बंदे की परेशानी की थी खड़न तो ये जाते ना कि मौके टाइप पे ये चीज़ हो गया जेरी के मतलब के हाँ जेरी के मतलब के मुश्किलात का सामना न करना पड़ गया ताकि बार तो मेरे पीछे बैकग्राउंड दे तो सो या का जो ती दीद पमदी है वो तीन सारिया तभी बार तुसा आपने जरा मतलब जितना जब मेरी वीडियो दे पे आपने शहर ना कमेंट करते मेरे को सारिया का जरा थोड़े ही टाइम रेट चलता पे वो अपने सारिया का रेट मेरे को लाजमी दसे सो क्योंकि भाई आपने भी सरिया हैं मैं शायद जितना रेट जितना ज़्यादा है उतनी दे सकता क्या है ना कला जन ए ऐना कला दा थोको मैं तारफ़ करवाया था मासी थोड़ा क्या ना है मोहम्मद हुज़ैफ़ा क्या मोहम्मद हुज़ैफ़ा ऊंचा ला भी को समझ के नहीं हम दी ऊंचा ला मोहम्मद हुज़ैफ़ा सही मिलना है तभी बार तो जी मैं सुन की दो सौ के इन्हें ना है मोहम्मद हुज़ैफ़ा प्यू तो ना क्या ही ओ इजाज़ बोल गया हाँ जी थोड़े प्यू तो ना क्या है फराज साहब लोगों को पता क्या नहीं भाईजान और भाई जाना था जो कुछ थोड़े हैंग थी गए नहीं वजह तो ला नहीं सकते पे ते मेरे प्यू का ना भी असल में तो कॉल नहीं दिखाया क्योंकि मैं सारे पुजा बैठा उन्हें पहले जरा मेरा हक पढ़ते और मेरा पढ़ते कि मैं ही पहले तो कुछ दसा मेरे अबू का नाम है आबिद रशीद बिडानी से तो वो जरा पिछू फराज बैठे उन्हें प्यू का नाम है मोहम्मद इकराम इवें सही इन्हें है ना मेरा मामू है सही ये मेरा मुलेर है तू क्या थी सही तू मेरा पिछला यार पापा मोबाइल तो बंद कर दो हर वेले मोबाइल करने कितना टाइम दा होगा अच्छा हाँ मेरी बेइज्जती थी गई तकरीबन देखो से इतना बेइज्जती आप ना करवाओ ना तभी बार ही टाइम जरे ना पिछू खड़े दे पे सो के सेज सूरज जरे और थी के असा असा जरे ना ही टाइम झोल पड़ा ना ये टाइम ना असा जरा ना नुमान की दुकान ते वजन की थे ये टाइम रखते दे वेने पे तभी बार उतना वनते ना तो असा मतलब कि उन्हीं जरी दुकान है सेटअप जिमें मतलब कि चलाई पे हाँ कपड़ लैब क्योंकि ये भी कपड़ लैब लाई बैठे ये गल ही करना जुड़े तो उतना जो ना था सब चीज़ कहने को कि मतलब के
کیویں وہ یکا کام چلے ہی بیٹھے کیونکہ وہ ویڈیو بڑے نہ رہے تھے لیکن جرے نا وہ مطلب کہ دکان تے بھی ٹائم ڈیونا ہونے دکان تے ٹائم بھی ڈیونا پھر لازمی ہے تا وہ دکان تے چلا ہونے سویرے سر ویڈیو بڑھواتے تا اساں ہن ہونی دکان تے وینے پیسے وہ کو مل دو تے وہ کو تاجی تاجوار اساں بالکل ہی ٹائم ہماری دکان دے نال ہے یہ کال دے دے تو کال دی کرتے تے کال دا نام ہے بنگلہ مستری تا دیوار ہی کال دے نال ہی بہت جلد ہوئی ہے نا مطلب کہ دکان ہے مان بینک وہ نمان سنگھ آتا بیٹھے لیکن میں تو نہیں آتا کاری نمان صاحب کی دکان کاری چھوڑا تا یہ ٹائم اساں کاری نماز دکان سے بولتے ہیں کیونکہ اساں اور میرے پیسے نا وہ مطلب کہ بالکل کو کوئی پتہ نہیں کہ وہ اتنے پہ آپ کو بھی کوئی پتہ نہیں وہ دکان سے بیٹھے یا کہ نہیں بیٹھا اساں وانتے بیٹھے بیٹھے اساں کو وانتے نا ایک سرپرائز دے سو جی ہی بیٹھا اس مطلب کیمرے دی آنکھ دے وچ محفوظ کرے سو تو کی بیٹھے تے کیا کرنا تا ویور آپ دی کہاں ویڈیو سے بات تا ویور تو سدے تے اساں کہ اساں وہی دکان تے پہنچ گئے سے انہی دکان دے نام حسنین موبائل شاپ اساں میری پیچھے بورڈ بھی دیکھ سکتے ہو تا اساں جڑا نا انہی دکان ہے سدے تے اساں پہنچ گئے سے تے وہ دکان تے گل کرنی بیٹھے ہیں ایک کون ہے وہی دکان ہے بیٹھے ہیں تے کاری نمان صاحب دی دکان جا کے اچھا میں تمہارے پالے پہ سے ایک کپو سینٹر ہے کپو سنٹر کپو سنٹر والے پالے تے میں سنتا ہوں تو دے دے پہ اسے کچھ پیرنٹ شاپ کی دکان تے جڑا نا ہے یہ مطلب کہ جڑا کہ سامان رکھ کھڑے ہوئے جتا کری نا مطلب کہ جتا کر میں ہاتھ سے دکھ نہیں جاتا سارا سامان نے تے یہ دے دے میں پیرے لگا تا نوان سے کہ شیڈی پر واپس سلام سر بھائی سلام کرنا ہے تبھی بھائی یہ بلاگ نہ میں کو اجازت آپ اللہ حافظ